वजीफ़े भी बच्चों को दिए जाएंगे। ये तलबा व तालबात अपनी मेहनत और जहानत को बरूकार लाते हुए न सिर्फ़ अपने वालिदैन का नाम रोशन कर रहे हैं बल्कि ये कौम का अजीम सरमाया है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि तालीम वो बुनियाद है जो किसी कौम का मुस्तकबिल संवारती है। और हमने सुना था कि बच्चों को आप कोई असासा दे के जाएँ ना जाएँ, लेकिन अगर तालीम दे जाएँ तो उनके लिए सारी ज़िंदगी वो एक बहुत बड़ा असासा तालीम ख़ुद बन जाती है। तो इसी तरह ये जो तालीम है वो कुंजी है जो बेशुमार मौक़े आपको फ़राहम करती है। मोर एजुकेशन यू विल हैव, उसके आपके उतनी ज़्यादा मौक़े मिलेंगे। और मैं समझता हूँ कि आज आप सब बच्चों को और पफ़ा की एसोसिएशन ऑनरेबल जो ख़वातीन हैं उनको देखकर मुझे बड़ी खुशी हुई कि ये एक सिलसिला जो है ये इस मिनिस्ट्री के हवाले से जारी व सारी है। मुझे तकरीबन ऑलमोस्ट 32 साल हो गए हैं सियासत में, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि किसी और मिनिस्ट्री में इस टाइप का कोई अरेंजमेंट है। तो ये जो फॉरेन ऑफिस को यूनिक कहा जाता है हर लिहाज से, ये एक उसमें भी ये आपकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। जहाँ तक तालीम का ताल्लुक़ है वो हम सब जानते हैं कि ये वो रोशनी है जो जहालत के अंधेरों को दूर करती है। और ये वो हथियार है जो कि आपकी मुकम्मल जो आपको अल्लाह ताला ने सलाहियतें दी हैं उसको एक्सप्लॉइट करने में मदद करती है। शायद यही वजह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तालीम हासिल करो चाहे तुम्हें चीन भी जाना पड़े। ये हम बात कर रहे हैं 14 सदियाँ पहले की, 1400 साल पहले। उस वक़्त तो इस तरह की फैसिलिटीज़ और ये एयर ट्रैवल और ये सारी सहूलियात नहीं थी। तो जो लोग सफ़र करते थे वो ज़ाहिर है कि बहुत मुश्किल सफ़र होता था। तो उस वक़्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था कि तालीम हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े। तो मैं इस हवाले से ये भी समझता हूँ कि तालीम का सफ़र आसान नहीं होता। हम सब तालीम के सफ़र से गुज़रे हुए हैं। उस वक़्त तो दिल करता है कि कब ये स्कूल बंद हो तो ताकि छुट्टियाँ वुट्टियाँ मनाएं, घर में फिर आज़ादी हो। तो लेकिन कई लोगों को और भी मुश्किलात आती हैं। एक तो लेजर जिसका मैंने कहा, या हॉलीडेज़ या उस तरह, लेकिन कुछ लोगों को, कुछ फैमिलीज़ को जो माली समाजी या कोई इस तरह की मुश्किलात आती हैं, तो ये वो अदारा है इस तरह का जो अगर ज़्यादा प्रमोट हो मुल्क में और सारी मिनिस्ट्रीज इसको पैटर्न को फॉलो करें, तो मैं समझता हूँ कि कम से कम वो अपनी मिनिस्ट्री के हवाले से वहाँ के पूरी जो फैमिली होनी चाहिए उनको आपकी तरह लुक आफ्टर कर सकते हैं। हमारा ऑब्वियसली ये फ़र्ज़ है कि हम तालीम के फ़रोग़ के लिए जितनी कोशिश कर सकें करें। हमारे बजट में तालीम और सेहत के लिए अभी बहुत कुछ करना बाकी है, लेकिन ये हुकूमत कोशिश करती है और की है इस बजट में। लास्ट ईयर मैं फाइनेंस मिनिस्टर था चौथी दफ़ा, तो कोशिश की थी कि जितना मैक्सिमम तालीम और हेल्थ के लिए प्रोवाइड कर सके। ये फ्यूचर इन्वेस्टमेंट है जो आपको फिर मुल्क को डिविडेंड देती है, आपके ख़ानदान को, आपको तो फ़ायदा होता ही है। मैं समझता हूँ कि ये मुल्क को भी लॉन्ग टर्म में, क्योंकि यू आर दी फ्यूचर ऑफ दिस कंट्री, ये जो बच्चे हैं ये कल की लीडरशिप है पाकिस्तान की इंशाअल्लाह। तो आई विश के ज़्यादा तंजीमें इस तरह के काम करें। और मैं आपका खुसूसी पफ़ा का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। होल हार्टेडली मैं आई कॉम्प्लीमेंट यू। मेरे से आपको बहुत मुबारक भी हो इतना नोबल काम जो बहन ने, मिसेस सारिस साहबा ने एक्सप्लेन किया, लेकिन तकरीर बंद कर दी। शायद उनको पता है कि मैं लंबी तकरीर किया करता हूँ, लेकिन आज मैं छोटी करूँगा। मेरी आगे भी बहुत मीटिंग्स हैं और मैं सारिस साहब को आपके हवाले करके जाऊँगा। तो मैं आपको ये समझता हूँ कि दिल से बात कर रहा हूँ कि जो आपने ये प्लेटफॉर्म जो मुहैया किया है, और मुझे ये बताया गया कि आप मास्टर्स के लिए, एमफिल के लिए, MBBS के तलबा के लिए ना सिर्फ इनामात बल्कि स्कॉलरशिप भी आप मुहैया करते हैं। तो बिलीव मी, ये सिर्फ एक समाजी खिदमत नहीं है, ये एक इबादत है। और इसका सिला हेयर एंड हेयर आफ्टर, इस दुनिया में भी और अगले जहान में भी आपको मिलेगा, क्योंकि ये वो चीज़ है कि जो इंसानियत
جو ہے وہ اس کی جو یعنی خدمت ہے وہ بہت ہی بڑی عبادت ہے. تو میں اس کا بہت بلیور ہوں. مجھے جو تفصیل دی گئی اس کے حوالے سے تو نہ صرف آپ اپنے اس ایسوسیشن کے اندر اور ان سے جو ملک اور ان سے جو ایسوسیٹڈ فیملیز لوگ ہیں اس کے علاوہ آپ اور بھی کافی کنٹریبیوشنز کرتے ہیں جو جس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے ایک فرینکلی ایک بہت ہی خوش یعنی نما ایک روشنی تھی کہ یہ بھی ہماری منسٹریز میں ہو سکتا ہے اگر بیگمات اکٹھی ہو جائیں. تو ویسے سارے صاحب کہتے ہیں پہلی دفعہ میری تعریف ہوئی ہے, تو آئی ایم شیور کہ ہماری بہن بھابھی شی از اے ویری کائنڈ لیڈی, شی از ہینڈلنگ دس ون آف دا نوبلسٹ کاز. میں نے بھی اسی جذبے سے آج سے آلموسٹ کوئی 20 سال پہلے 2 چھوٹی چھوٹی تنظیمیں قائم کی تھیں. ایک جو آرفنز یتیم بچے ہیں ان کے لیے حجویری ٹرسٹ کے نام سے, اس کا جو برانڈ نیم ہے سایہ ہے, اس میں قریباً 100 بچے ہمارے پاس ہیں. اتنے آئے تھے اور آج ماشاءاللہ کوئی گریجویشن کر رہا ہے, کوئی انجینئر بن رہا ہے, کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن رہا ہے. تو یہ آپ کو بہت زیادہ تسکین ملتی ہے, آپ کی روح کو بہت سیٹسفیکشن ہوتی ہے. اور ایک حجویری فاؤنڈیشن ہے وہ اس یہ جو یتیم بچوں کی پرورش, بورڈنگ لاجنگ, ان کی ایجوکیشن اسٹینڈرڈ بہت اچھے اسٹینڈرڈ کی. اس کے علاوہ فاؤنڈیشن جو ہے وہ مختلف, کسی کو تعلیم کی ہیلپ کی ضرورت ہے, کسی کو میڈیکل ایڈ کی ضرورت ہے, کسی کا کچھ اور ایشوز ہیں, تو وہ جرنل قسم کی ہیلپ کرتی ہے, وہ حجویری فاؤنڈیشن ہے. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ وہ سوچ جو ہے وہ اس منسٹری میں بھی موجود ہے. اور ہم کیونکہ یہ منسٹری جو ہے وی آر لائک اے فیملی, اور میں بینگ آلدو مے بی ناٹ ٹو لانگ ایسوسیٹیڈ ود منسٹری, میں ہمیشہ فائنانس یا دوسری منسٹرز میں رہا ہوں, 4 دفعہ فائنانس میں ان دا لاسٹ 33 ایئرس. تو الحمدللہ مجھے یہاں کوئی اجنبیت نہیں ہوئی. ایک تو میں ان سے پہلے بھی ایز فائنانس منسٹر ڈیل کرتا رہا ہوں, فارن منسٹری سے, تمام منسٹری سے, لیکن مجھے وہ اپنائیت جو ہے, اور یہ جو آج کا آپ کا یہ جو خاصہ ہے جو آج مجھے تفصیل ملی ہے, میں اس کو بہت ہی اپریشیٹ کرتا ہوں. ابھی مسز سائرس نے بتایا کہ آپ نے 1500 بچوں کو اسٹیشنری فراہم کی ہے, ان کو اسکول بیگز دیے ہیں, اور پھر 73 اسکالرشپس دیے ہیں. اس کے علاوہ مجھے جو تفصیل دی گئی ہے کہ 94 وڈوز کو آپ ہر 6 مہینے 18,000 روپیہ بھی دیتے, اور دیٹ مینس 36,000 پر اینم. تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس رمضان پیکیج آپ دیتے ہیں 1 سے 4 گریڈ کے امپلائیز کو. کرسمس کے موقع پر آپ 142 جو ہمارے بہن بھائی ہمارے سیٹ اپ کا حصہ ہیں ان کو کرسمس گفٹ دیتے ہیں. تو اس کے علاوہ جو دوسرے ممالک کی تفصیل مجھے ملی ہے کہ آپ نے UNDP میں زلزلہ کے لیے بھی آپ نے 10 لاکھ روپے دیے, آپ نے لوکل بھی ترکی اور شام کا جو پرابلمز ہوئی وہاں بھی ماشاءاللہ آپ نے 10 لاکھ دیے, اور UNDP میں تو آپ نے ٹوٹل 20 لاکھ دیے, اور 20 لاکھ آپ نے 41,000 جو وزیر اعظم ریلیف فنڈ. نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ نوجوان ہمارا قیمتی سرمایہ ہے, ملک کی ترقی کے لیے نوجوانوں کو تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ تعلیم ہی کی بدولت کوئی بھی معاشرہ ترقی کرتا ہے. نوجوانوں کو تعلیمی وظائف فراہم کرنے کے لیے مزید اقدامات کیے جا رہے ہیں. نوجوان ہمارا قیمتی سرمایہ ہیں, تعلیم کے فروغ کے لیے مزید اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں. ملک کی ترقی کے لیے نوجوانوں کا تعلیم یافتہ ہونا ضروری ہے. نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے وظائف بھی دیے جا رہے ہیں. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا